बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ल्यू यानी कि बुर्ज असद का मई 2021 का महीना कैसा रहेगा? इस महीने ल्यू यानी कि बुर्ज असद के लोगों को अपने जॉब, बिजनेस या काम के सेक्टर्स में इंतहाई मोहतात रहना पड़ेगा। एक छोटी सी गलती भी आपको बड़ी परेशानी में डाल सकती है। यह महीना शादीशुदा लोगों के लिए शानदार रहने वाला है। इस महीने आप लोगों को अपने कैरियर के मामले में समझदारी से काम करना होगा। आपको अपने वर्क एरिया में कई उतार चढ़ाव का सामना भी करना पड़ सकता है। आपके 10वें घर में राहु और मरकरी की मौजूदगी आपको जल्दी मुतासिर कर सकती है। कोई भी छोटा सा इवेंट आपको जल्दी मुतासिर कर देगा। अपने कुलीग्स की तरफ से भी आपने मोहतात रहना है। आप अपने कुलीग्स की कारकर्दगी से भी मुतमईन नहीं होंगे। इस महीने आपको ज्यादा काम अपने हाथ से करना पड़ सकते हैं क्योंकि आप अपने कुलीग्स के कामों से मुतमईन नहीं होंगे। 14 मई के बाद जब सूरज आपके 10वें घर में दाखिल होगा तो आपने मजीद एहतियात करनी है। आपके ऑफिस, बिजनेस या किसी भी काम की जगह पर कुछ परेशानी का सामना आपको करना पड़ सकता है। आपका वर्कलोड भी बढ़ सकता है जो कि आपके लिए परेशानी की वजह बनेगा। अगर आप इस महीने अपने काम में अच्छे रिजल्ट्स चाहते हो तो आपको दफ्तरी सियासत से दूर रहना चाहिए। इस दौरान किसी की बेइज्जती ना करें, किसी से भी तल्ख कलामी ना करें, किसी से बहस मुबासे में बिल्कुल भी ना जाएं, वरना आपकी अपनी ही साख को नुकसान पहुंचेगा। इस दफ्तरी सियासत में प्रोफेशनल जेलसी भी ज्यादा बढ़ेगी, तो आप इस सियासत में बनने वाले ग्रुप से दूर ही रहना क्योंकि बाद में यही ग्रुप्स एक्सपोज होंगे और आपके लिए मसाइल पैदा हो सकते हैं। अगर आप लोकल लेवल पर कोई बिजनेस कर रहे हो, जैसे कोई दुकान जैसा कोई बिजनेस चला रहे हो, तो यह महीना आपके लिए बहुत अच्छा जाएगा क्योंकि आप इस महीने में बहुत पैसा कमाओगे और आपका कारोबार भी खूब चलेगा। आप अपने कारोबार में जिद्दत लाने का सोचेंगे। मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। कारोबार को बढ़ाने के लिए सोशल मीडिया पर एडवर्टाइज कर सकते हैं और इसी जैसी मॉडर्न टेक्निक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। कारोबार को बेहतर करने के लिए आपकी फैमिली और दोस्तों का ताउन आपके साथ रहेगा। आप अपने इन्हीं करीबी लोगों की मदद से अपने कारोबार को आगे ले जा सकेंगे और यही लोग आपकी बहुत सारी परेशानियों को खत्म करने में भी मदद करेंगे। पैसों के मामले में अगर हम बुर्ज असद के लिए मई का महीना देखें तो इस ज़ोडिएक साइन के लोगों की माली जिंदगी अच्छी ही रहेगी, बुरा नहीं होगा। लेकिन कुछ ऐसा भी हो सकता है कि कभी एवरेज आमदन रहेगी तो कभी एकदम से ज्यादा इनकम भी हो सकती है। दूसरी तरफ मरीख आपके 11वें घर में होगा जिसकी वजह से आपकी आमदनी में इजाफा भी मुमकिन है और 28 मई के बाद वीनस आपके 11वें घर में चला जाएगा जिसकी वजह से आप लोगों की आमदन में एकदम इजाफा हो सकता है। एकदम आपको कोई बूस्ट मिल सकता है। जो लोग कारोबार कर रहे हैं, आप लोगों को कोई भी बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है, कोई बड़ी डील हो सकती है जिससे आप लोगों को काफी फायदा हो सकता है। इस महीने आपको अपने गैर जरूरी अखराजात जो हैं उन पर कंट्रोल करना होगा क्योंकि ये वक्त सेविंग्स करने का है। यही सेविंग्स आपको मुस्तकबिल में काफी काम भी आएंगी। इस ज़ोडिएक साइन के जिन लोगों की अभी तक शादी नहीं हुई वो पार्टी के मूड में रहेंगे। वो लोग अपने दोस्तों के साथ मिलकर पार्टी कर सकते हैं जिसमें आप लोग काफी पैसा खर्च कर दोगे। आप लोगों को अपने बजट के मुताबिक खर्च करना चाहिए। मैं बार बार बता रहा हूं कि इस महीने आपने अपने एक्सपेंसेस कंट्रोल में रखने हैं और अगर हो सके जब इनकम ज्यादा हो, आपकी कोई डील हो जाए या आपको कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए और उससे आप ज्यादा पैसा कमा लो तो आप सेविंग्स की तरफ जाओ। अगर आप पैसा ज्यादा खर्च करोगे, आप अखराजात ज्यादा कर लोगे तो मुस्तकबिल में आपको कोई परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। तो ये वक्त सेविंग्स का है। आप पैसे सेव करना भी शुरू कर दो और अगर आप पैसा खर्च करने का सोच भी रहे हो या कोई ऐसा काम आन पड़ा है जिसमें आपका खर्चा हो सकता है
تو بھی آپ کو اس بارے میں گھر کے بڑوں سے مشورے کے بعد ہی خرچ کرنا چاہیے۔ بات کریں اگر صحت کی، تو صحت کے حوالے سے لیو لوگوں کو اپنی صحت کے بارے میں بہت محتاط رہنا ہوگا۔ صحت کے چھوٹے سے چھوٹے مسئلے کو بھی آپ نے نظر انداز نہیں کرنا، اور اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو آپ فوری طور پر کسی اچھے ڈاکٹر سے مشورہ لازمی کیجیے۔ مئی کے مہینے میں آپ کو اپنی صحت کے حوالے سے بہت محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ کوئی بڑی بیماری بھی ہو سکتی ہے۔ آپ لوگوں کو یوگا، مراقبہ بھی شروع کرنا چاہیے، میڈیٹیشن کرنا شروع کر دیں، صبح کی سیر کریں، مارننگ واک سے آپ کی صحت کافی بہتر رہے گی۔ اگر آپ ایکسرسائز کرو گے، یوگا کرو گے، صبح کی سیر کرو گے یا میڈیٹیشن کرو گے تو آپ اپنے جسم میں مثبت قسم کی تبدیلیاں دیکھو گے، کچھ پازیٹیو چینجز آئیں گے اور آپ خود کو ہلکا ہلکا محسوس کرو گے۔ اگر آپ پہلے سے ہی بیمار ہو یا پہلے سے ہی کوئی ایسی بیماری ہے جو لمبی چلی آ رہی ہے تو آپ کو مئی کے مہینے میں اپنا ماحول تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ کچھ دن کہیں گھومنے کے لیے نکل جائیں، کسی ہل سٹیشن پر چلے جائیں، وہاں رہنے سے آپ کی صحت بہتر ہو سکتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں محبت، شادی یا ذاتی تعلقات کی، تو سب سے پہلے محبت کی بات کریں۔ جو لیو لوگ محبت کے رشتے میں ہیں انہیں مئی کے شروع کے دنوں میں اپنی بات چیت میں احتیاط کرنا ہوگی۔ سوچ سمجھ کر الفاظ کا چناؤ کریں، کیونکہ بحث اور لڑائی جھگڑے میں آپ دونوں کی یعنی کہ آپ کی اپنے سپاؤس کے ساتھ علیحدگی کی کیفیت بھی پیدا ہو سکتی ہے، یا یہ بھی ممکن ہے کہ آپ دونوں کے خیالات میں بہت فرق ہو اور یہی فرق آپ دونوں کے درمیان جھگڑے بھی کروا سکتا ہے۔ اگر آپ مئی کے شروع کے دن لڑائی جھگڑے کے بغیر نکال لیتے ہو تو آہستہ آہستہ مہینے کے آخر تک صورتحال بہتر ہو جائے گی۔ اور جو لوگ پسند کی شادی کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے حالات بہت اچھے ہیں۔ آپ لوگ شادی کی بات چلا سکتے ہو۔ اگر آپ اس وقت شادی کا پیغام بھیجو گے تو آگے سے انکار نہیں ہوگا۔ مئی کے مہینے میں آپ کو اپنے بیلوڈ کے لیے بھی ٹائم نکالنا ہوگا۔ کام کا بوجھ تو بڑھے گا، لیکن آپ کو اپنے بیلوڈ، اپنے اسپاؤس کے لیے بھی کچھ وقت لازمی نکالنا پڑے گا۔ اس سے آپ دونوں کے درمیان اعتماد بڑھے گا اور محبت بھی بڑھے گی۔ مئی کا مہینہ جو شادی شدہ لیو لوگ ہیں ان کے لیے بھی اچھا رہنے والا ہے۔ آپ کے ساتویں گھر میں مشتری کی موجودگی آپ دونوں میاں بیوی کو ساتھ وقت گزارنے کا موقع بھی دے گا۔ آپ دونوں میں ہم آہنگی بڑھے گی اور آپ کے گھر کا ماحول بھی اچھا ہوگا۔ اس مہینے آپ کا اسپاؤس آپ کے ساتھ کچھ انوکھے راز بھی شیئر کر سکتا ہے، اور کچھ لیو کپلز کسی پہاڑی علاقے کی سیر کو بھی جا سکتے ہیں۔ آپ کے خوشی کے گھر میں کیتو کی موجودگی آپ کو گھر والوں سے تھوڑا دور بھی کر سکتی ہے، یعنی اپنے بہن بھائیوں سے اور اپنے والدین سے۔ آپ کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کچھ اختلافات بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ کے والدین کی صحت خراب ہو سکتی ہے۔ اس وقت آپ کے والدین کو آپ کی ضرورت ہے۔ یہ وقت ان سے دور جانے کا نہیں، ان کے پاس رہنے کا ہے۔ ان کے پاس رہیے اور ان کی خدمت کیجیے۔ بہرحال اس مہینے آپ لوگوں کو اپنے فیملی ممبرز میں توازن رکھنے کی ضرورت ہے، اور اگر آپ توازن رکھو گے تو بے شک اختلافات ہوں تو بھی آپ یہ اختلافات ختم کر پاؤ گے اور حالات بہتری کی طرف چلنا شروع ہو جائیں گے۔ اس مہینے کی جو اچھی ڈیٹس ہیں وہ بھی آپ نوٹ کر لو۔ وہ ہے 1، 2، 3، 4، 5، 13، 14، 15، 20، 23، 26، 27، 28، 29 اور 30۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجیے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔